के पास आना चाहूँगा। ये जो इंक्वायरी अब होगी, जो कमीशन बना दिया गया है, यही आप चाहते थे कि ऐसा ही हो? इंक्वायरी कमीशन ज़रूर मैंने अपनी दरख्वास्त के अंदर प्रेयर की थी, लेकिन ये हुकूमत का तश्कील करदा इंक्वायरी कमीशन जो है वो तो मुझे भी काबिल कबूल नहीं है, और मैं अपनी दरख्वास्त में जब भी ये टेकअप होती है सुप्रीम कोर्ट में इस बात को एजिटेट भी करूँगा, और अगर ये नोटिफिकेशन जारी होता है तो उसको भी सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करूँगा, क्योंकि जिस तरह से ये इल्ज़ामात लगाए गए हैं और जिस लेवल के लगाए गए हैं, जिनकी तरफ से लगाए गए हैं, उनको एक रिटायर्ड जज के इंक्वायरी कमीशन के सामने फेंक देना और उनको कहना कि ट्रायल करना, ये मसले का हल नहीं है। ना रिटायर्ड जजेस के अंदर इतनी ताकत होती है। ये तो हाई कोर्ट के जज साहबान ने टीओआर सेट होने सर, जो भी टीओआर सेट हो, जो भी टीआर, हमने माजी में हमारे सामने कई मसाले मौजूद हैं। इससे पहले एक प्रोग्राम में इस बात का जिक्र हो रहा था, जितने भी कमीशंस भरे उनका रिजल्ट क्या निकला? कुछ नहीं निकला। रिजल्ट सिर्फ निकलता है अदालती फैसलों का। अदालती फैसलों के जरिए आप किसी भी चीज को इंप्लीमेंट कर सकते हैं। कमीशंस की रिपोर्ट के जरिए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, अगर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान उस चीज को बैक कर रहे हैं कि हाँ जी ठीक है, और प्राइम मिनिस्टर के साथ मीटिंग करने के बाद, इसका मतलब है कि सुप्रीम कोर्ट कम से कम, और कुछ नहीं तो दो जो जज साहिबान बैठे हुए थे आज प्राइम मिनिस्टर के साथ, कम से कम वो तो उससे बैक कर रहे हैं ना। हाँ, चीफ जस्टिस पाकिस्तान काबिल एहतराम है, उनके फैसले से इख्तलाफ करना जो है वो हमारा हक है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान का फैसला जो है, या वो इस बात को अंडोज कर रहे हैं, उसके ऊपर हम उनसे इख्तलाफ करते हैं। मैं तो बड़ा अलानिया और खुले तौर के ऊपर इख्तलाफ करता हूं कि ये काबिल कबूल नहीं है कि आप हाई कोर्ट के जज साहबान जो हैं वो एक रिटायर्ड जज के सामने इस बाबत सबूत पेश करेंगे और उन सबूतों को कोई वेटेज दी जाएगी, या उसी मानों के अंदर जो है वो इन्वेस्टिगेट किया जाएगा जिस की तरफ वो इशारा कर रहे हैं, जिस तरह की वो एविडेंस लेके आ रहे हैं। मेरे दो बड़ी क्लियर इस पिटीशन के अंदर मौक़िफ़ हैं। जो भी सच बोल रहा है उसका साथ देना चाहिए, और जो भी गलत बयानी कर रहा है जिसकी वजह से इस पूरे मुल्क में क्राइसिस आ गया, उसको जो है सजा देनी चाहिए, चाहे वो आपकी एक्चुअली आपकी जो पिटीशन मैंने पूरी पढ़ी है, इसमें तो ज्यादातर चार्जशीट तो एक्चुअली जजेस की तरफ लग रही है। हाँ, आपको जजेस के ऊपर एतराज है? हाँ बिल्कुल, इस बात के ऊपर एतराज है। लेकिन इंटरेस्टिंग बात ये है, मैं एक पर्टिकुलर लाइन जो है वो मैं आपकी पढ़ रहा था, उसमें आप खुद ये लिखते हैं पेज नंबर 3 के ऊपर, और उसमें आप कहते हैं कि उन्होंने कहा सच इंटरफेरेंस माइट डेफिनेटली बी ट्रू कीपिंग इन व्यू ऑफ द कंट्रीज जुडिशियल एंड पॉलिटिकल हिस्ट्री। एग्जैक्टली, ये आप ही की लाइन है? हाँ जी बिल्कुल। इसका मतलब है आप मानते हैं कि पाकिस्तान के अंदर माजी में ये सब कुछ होता रहा है? जी, ये हम सारे जानते हैं, ये तो एक एडमिटेड फैक्ट है। एडमिटेड फैक्ट, तो इसके बावजूद आप जजेस के ऊपर इल्जाम लगा रहे हैं? मैं जजेस के ऊपर इल्जाम की उसकी रीजन भी मैंने लिखी है बीच में। के रीजन ये लिखी है, आपने बहरिया टाउन को भी बीच में डाल दिया। जी, बहरिया टाउन को भी डाल दिया। उसकी भी मैं आपको पता है कि वाकयाती शहादत एक प्रिंसिपल है जो लीगल जूरिस्प्रूडेंस में जो है वो बड़ा वेट दिया जाता है उसको। आपकी गुफ्तगू से मैं ये अज्यूम कर पाया हूं कि जनाब यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने बहरिया टाउन के खिलाफ कोई पोजीशन ली जी, और यहाँ पे 6 जजेस ने लेटर भेज दिया। 3 वाकयात जो है ना वो महज इत्तफाक नहीं है, वो कोइंसिडेंस नहीं हो सकता। क्यों? कैसे? मैं बताता हूँ। कमिश्नर रावलपिंडी साहब ने इल्जामात आयद किए, उससे पहले सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने चीफ जस्टिस पाकिस्तान काजी फाइज़ साहब की सरबराही में एक्शन प्रोसीड किया बहरिया टाउन के खिलाफ। उसके बाद कमिश्नर रावलपिंडी लॉन्च हो गया, और कमिश्नर रावलपिंडी के इल्जामात के ऊपर किसी ने कार्रवाई नहीं। और उसके बाद अभी पिछले हफ्ते चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने बहरिया टाउन का हुक्म जारी किया कि उनका रिकॉर्ड मंगवाया, और उसके साथ ही ये जज साहबान का लेटर आ गया। दूसरी बात, कमिश्नर रावलपिंडी के जो इल्जामात है उसको भी पीटीआई ने कहा कि हमारा यही मौकफ है। इन जज साहबान के लेटर को भी पीटीआई ने कह दिया कि ये हमारा मौकफ है। तो ये कोइंसिडेंस महज इत्तफाक नहीं है, ये बिल्कुल इत्तफाक नहीं है। मैं बतौर वकील ये समझता हूं, मैं बतौर जर्नलिस्ट कोर्ट रिपोर्टर ये समझता रहा हूं कि जज साहबान ये तो दाऊद साहब, इस पे तो ये भी कहा जा सकता है कि यू आर ट्राइंग टू गो, मतलब आप वो चीजें देखने की कोशिश कर रहे हैं जो एग्जिस्ट ही नहीं करती। मतलब ये तो आप अज्यूम कर रहे हैं ना कि जनाब अच्छा ये हुआ था, शायद इस वजह से ये एक साथ कनेक्टेड है। मतलब कल को आप ये भी कह सकते हैं कि जी इस्लामाबाद यूनाइटेड जो है वो पीएसएल का फाइनल इसलिए हार गई क्योंकि शायद बहरिया टाउन की जो पिटीशन जो है वो केस, अगर मेरी उसके ऊपर नजर हो तो मैं जरूर कमेंट करूं अगर स्पोर्ट्स के मामलों के ऊपर। लेकिन मेरा 10-15 साल का जो जुडिशियल एक्सपीरियंस है, मैंने माजी में साकिब निसार साहब को देखा हुआ है, और हम सारे जानते हैं कि साकिब निसार साहब ने सुप्रीम कोर्ट का बेंच नंबर 1 जो है वो पीटीआई की सेंट्रल ऑफिस बनाया हुआ था, ये हम सारे मानते हैं। ठीक है। उनके जो साथी जज साहबान हैं साथ, वो बिल्कुल तहरीक इंसाफ के मरकजी तर्जुमान बनकर काम कर रहे थे, ये हम सारी बात सामने। तो इस तरह का माजी
ایکسپیرینس کرنے کے بعد میں ان جج صاحبان کی ایک ایسی موو کو کیوں نہ شک کی نظر سے دیکھوں کہ جس کے اندر وہ شوکت عزیز صدیقی صاحب کے کیس کا حوالہ تو دے رہے ہیں لیکن شوکت عزیز صدیقی صاحب کی طرح نہ تو کیس پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں، نہ وینیو پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں، نہ ہی اس افسر کا نام پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہیں۔ کیس تو پن پوائنٹ کیا ہے انہوں نے، نہیں کیا نا سر، کیس آپ نے خود لکھا ہوا اس کے اندر کہ عمران خان صاحب کے کیس کا ذکر ہو رہا ہے، اور اس ایک کیس کی بنیاد کے اوپر ہم ان جج صاحبان نے یہ پرزمپشن دے دی کہ آئی ایس آئی پورے پاکستان کی عدلیہ کو چلا رہی ہے، تو یہ تو آپ نے پورے پاکستان کے پبلک کو جو یہ کہاں لکھا ہے جی جج صاحبان نے یہ کہاں لکھا ہے کہ وہ پورے پاکستان کی جوڈیشری کو چلا رہی ہے؟ ہاں جی سر، یہ آپ ان کے لیٹر کے پہلے پیراگراف میں آتے ہیں سر، پیج 1 وہ کہتے ہیں we are writing to seek the guidance from the Supreme Judicial Council with regard to the duty of the judge to report and respond to the actions on the part of the members of the executives, including the operatives of the intelligence agencies to seek interference with discharge of his her official functions and qualify as intimidation as well as the duty to report such actions to come to his her attention in relation to the colleagues and members of the courts that high court supervises۔ اس کا مطلب پوری کی پوری جوڈیشری، پوری ہائی کورٹ اور اس کے نیچے کام کرنے والی ساری جوڈیشری اسلام آباد ہائی کورٹ کی جوریسڈکشن میں وہ آئی ایس آئی چلا رہی ہے، یہ ممکن نہیں ہے اور اس کی مثال کوئی نہیں ہے۔ سر اس پیراگراف میں تو نام بھی نہیں آیا ایس آئی کا، اس کو آگے جا کے وہ آپریٹ کر رہے ہیں، آگے جا کے اس کو ایکسپلین کر رہے ہیں۔ میں قطعاً یہ بات تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہوں کہ ہر مقدمے کے اندر آئی ایس آئی انٹرفیئر کری ہے، اب یا تو سارے مقدمات میں آئی ایس آئی نے انٹرفیئر کیا ہے یا کسی میں نہیں کیا، اور اگر کسی میں کیا ہے تو اس بندے کا نام بھی لکھ دیتے، جیسے شوکت عزیز صدیقی صاحب کے کیس کے انہوں نے حوالہ دیا ہے نا، شوکت عزیز صدیقی صاحب نے جنرل فیض صاحب کا نام لیا، جگہ بھی بتائی، ٹائم بھی بتایا، اور وہ بالکل آج تک وہی گفتگو بتا رہے ہیں جو گفتگو ہوئی تھی۔ اس لیٹر میں ہمیں یہ بات نہیں ملتی۔ بالکل الیکشنز کے حوالے سے بھی نا بالکل مسلم لیگ نون بھی یہی بات کرتی ہے کہ جناب یہاں پہ اگر پنجاب میں اگر دھاندلی ہوئی ہے نا تو اس کا مطلب ہے کے پی میں بھی ہوئی ہے، ورنہ نہیں ہوئی ہے۔ نہیں تو آپ بھی تو وہی پرزمپشن دے رہے ہیں نا کہ یا تو وہ سارے کرتے ہیں یا بالکل نہیں کرتے، یا بالکل نہیں کرتے، یہ مطلب آپ ایک ہی سائڈ پہ جا سکتے ہیں، یہ نہیں ہو سکتا۔ اس کو آپ کوئی بھی پرزمپشن دے لیں منصور صاحب، لیکن آپ جب جیسے فرض کر لیں، آگے چلتے ہیں ان کے جج صاحبان کے لیٹر کے اوپر جو انہوں نے 2023 میں لکھا تھا، پہلا پیراگراف ہے، یہ میری پٹیشن کا پیج 18 ہے سر، طارق محمود جہانگیری صاحب، پہلا پیراگراف ہے۔ جی بتائیے۔ پہلے پیراگراف میں وہ یہ لکھتے ہیں کہ مجھے سیکٹر کمانڈر اسلام آباد کے ساتھ ملاقات کرنے کے لیے کہا گیا، ٹھیک ہے، تو اگر سیکٹر کمانڈر اسلام آباد کا یہاں پر نام لکھ دیتے یا چلے نام نہیں لکھا تو جس بندے کیوں نہ سر دیکھیں، اب اس ایلیگیشن کو فرض کر لیں، ہم انکوائری آپ انکوائری کر رہے ہیں، نہیں یہ کوئی اتنا بڑا اعتراض نہیں ہے نا۔ دیکھیں اگر میں سنیں نا، میں اگر ابھی آپ سے جا کے یہ بات کہتا ہوں کہ داؤد صاحب میں ابھی نا چیف جسٹس سپریم کورٹ سے مل کے آ رہا ہوں، تو آپ مجھے کہیں یار آپ نے نام کیوں نہیں بتایا؟ مطلب آپ کو پتہ ہے کہ کون ہے اس میں، یہ کس بات کا اعتراض ہے؟ آپ اب انکوائری شروع ہو گئی ہے، جو انکوائری کمیشن ہے انہوں نے طارق محمود جہانگیری صاحب سے کو بلایا اور پوچھا کہ جی آپ اس بندے کا نام بتائیں جس نے آ کے آپ کو کہا کہ آپ سیکٹر کمانڈر کے ساتھ ملاقات کریں، تو طارق محمود صاحب کو پھر بتانا چاہیے، بتائیں گے اصولی طور کے اوپر بتانا چاہیے، اس میں نہیں لکھا بتانا چاہیے، اور پھر اس مقدمے کا بھی بتانا چاہیے۔ ٹی او آرز بنیں گے نا، ابھی تو ٹی او آرز بنیں گے، یہ سب کچھ ہوگا۔ چلیں میں آتا ہوں ثاقب صاحب، یہ سر آپ نے ساری گفتگو سنی ہے، ثاقب صاحب یہ خوش نہیں ہے داؤد صاحب؟ میں خوش ہوں، ابھی آپ نے مجھے کہا میں سیٹسفائیڈ نہیں ہوں۔ نہ میں اس لیٹر کے جو مقصد ہے اس کے اوپر مجھے اعتراض ہے۔ نہیں میں کہہ رہا ہوں جو کمیشن بنا ہے آپ اس پہ خوش نہیں؟